बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसे वाक़यात और अहादीसें पेश कर रहा हूँ जिनको उलमा ने या तो शदीद ज़ईफ़ कहा है, या बेअसल कहा है, या मनगढ़ंत कहा है, या बातिल कहा है, या मुनकर कहा है, या बग़ैर सनद वाले करार दिया है। यानी जो भी हुक्म होगा आप हज़रात की खिदमत में पेश कर दिया जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें, लोगों तक दीन पहुंचाने में आप हमारी मदद फरमाएं। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। सबसे पहली जो रिवायत है वो ये है कि एक सहाबी का 2 रकत नमाज नफल पढ़ के अल्लाह से नमक मांगना। एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठे थे। एक साहबी मस्जिद नबवी में आए और 2 रकत नफल पढ़े और चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से पूछा, तुम्हें मालूम है कि इसने नफल पढ़कर अल्लाह से क्या मांगा? तो सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने अल्लाह से नमक मांगा है। इस साहबी ने 2 रकत नमाज नफल पढ़ के अल्लाह से नमक मांगा है। तो इस रिवायत की हकीकत क्या है? तो इस रिवायत की हकीकत सुनने से पहले ये बात समझ लीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, हुक्म दिया है उम्मत को कि अपनी हर ज़रूरत अल्लाह से मांगो, हर ज़रूरत अल्लाह से मांगो। शोबुल ईमान में रिवायत मौजूद है, तिरमिज़ी शरीफ में रिवायत मौजूद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर नमक भी मांगो तो पहले अल्लाह से मांगो, अगर जूते का तस्मा भी टूट जाए तो वो भी अल्लाह से मांगो। तो अल्लाह से मांगने का हुक्म तो हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है और मांगना भी चाहिए। लेकिन ये जो रिवायत है ना कि एक सहाबी मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए, 2 रकत नफल पढ़े और चले गए। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से पूछा कि बताओ इसने अल्लाह से क्या मांगा 2 रकत नफल पढ़ के? तो सहाबा ने कहा, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसने अल्लाह से नमक मांगा। तो इस रिवायत का हुक्म यह है कि ये तलाश बसियार के बावजूद रिवायत कहीं नहीं मिल सकी, लिहाजा इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान न करें। अलबत्ता अपनी तमाम हाजतों को अल्लाह से मांगने का हुक्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी रिवायतों से मिल जाता है। जैसे कि शोबुल ईमान की मैंने आप हज़रात की खिदमत में पेश की है कि नमक भी मांगो तो अल्लाह से मांगो। तिरमिज़ी शरीफ में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि नमक भी मांगो तो अल्लाह से मांगो, जूते का तस्मा भी टूट जाए तो वो भी अल्लाह से मांगो। तो अल्लाह से मांगने का हुक्म है। हाजत रवा मुश्किल कुशा सिर्फ़ और सिर्फ एक अल्लाह है। अल्लाह की ज़ात के सिवा ना कोई किसी की बिगड़ी बना सकता है, ना कोई किसी की जो है परेशानी दूर कर सकता है, ना कोई किसी के मसाइल हल कर सकता है सिवाय अल्लाह के। ये बात जो है हम सब अपने दिलों में पेवस्त कर ले, बैठा ले, इसको जमा ले, पत्थर की लकीर की तरह रख ले जैसे कि पत्थर की लकीर होती है। अगली रिवायत भी सुने। अगली रिवायत ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रोटी तंदूर में लगाई वो नहीं पकी। रिवायत सुन लीजिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास तशरीफ़ लाए। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा रोटियां पका रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं भी तुम्हारे साथ रोटियां पकाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोटी तंदूर में लगा दी। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जो रोटियां तंदूर में लगाई थी वो पक गई, लेकिन जो रोटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंदूर में लगाई थी वो नहीं पकी, वो नहीं पकी। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा, आपने जो रोटी लगाई वो तो पकी ही नहीं, मेरी कितनी रोटियां पक गई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और मुस्कुरा के फरमाया कि जिस चीज़ को मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक लग जाए उस चीज़ को आग नहीं छू सकती। ये रिवायत है। इसको बाज़ हज़रात जो है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की तरफ भी मंसूब करके बयान करते हैं कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा तन्नूर में रोटियां लगा रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा
کہ میں بھی تمہارے ساتھ روٹیاں لگاؤں گا، پکاؤں گا، تو ایک روٹی اٹھا کے تندور میں لگائی تو وہ پکی ہی نہیں، اور امی عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ کی پکائی ہوئی روٹی تو تندور میں لگی ہوئی روٹی تو پک ہی نہیں رہی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس چیز کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ لگ جائے اس کو آگ نہیں چھو سکتی۔ اس طریقے سے بھی اس کو بیان کیا جاتا ہے، یعنی کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب کر کے بھی، اور ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب کر کے بھی، دونوں حضرات کی طرف منسوب کر کے بیان کی جاتی ہے۔ اس روایت کو دارالعلوم دیوبند، اسی طریقے سے علامہ بن نور ٹاؤن کراچی، ان دونوں حضرات یعنی کہ دونوں دارالافتاء نے، دونوں بڑے جو دارالافتاء ہے، انہوں نے من گھڑت کہا ہے، لیکن یہاں اس کا حکم جو آیا ہے وہ یہ آیا ہے کہ تلاش بسیار کے باوجود یہ روایت کہیں نہیں مل سکی، لہذا اس کو بیان نہ کیا جائے۔ البتہ دارالعلوم دیوبند اور علامہ بن نور ٹاؤن کراچی، انہوں نے جو ہے اس کو من گھڑت قرار دیا ہے، تو اس کو بیان کرنے سے باز رہے ہم سب، رک جائے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے، کھانے کے ہر لقمے پر اللہم لک الحمد ولک شکر کہنے پر ایک روزے کا اجر۔ روایت سن لیجئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کھانا کھاتے ہوئے یہ دعا پڑھے تو اسے ہر لقمے پر ایک روزہ رکھنے کا اجر ملے گا۔ دعا کون سی ہے؟ اللہم لک الحمد ولک شکر۔ تو اس روایت کے بارے میں کیا حکم ہے سن لیجئے دھیان سے۔ دیکھیے یہ کلمات اللہ کی حمد، یعنی کہ اللہم لک الحمد، اے اللہ ہم تیری تعریف کرتے ہیں، ولک شکر، اور تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو بظاہر تو کلمات میں تو کوئی خرابی نہیں ہے، بلکہ اللہ کی تعریف ہے اور اللہ کا شکر ہے، لیکن یہ جو آیا ہے نا کہ ہر لقمے پہ ایک روزہ رکھنے کا اجر ملتا ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہو رہی، تلاش کرنے کے باوجود بھی یہ روایت کہیں نہیں ملی، لہٰذا اس کو بھی آپ بیان نہ کریں۔ البتہ آپ جو ہے ہر لقمے کے ساتھ یہ کلمات پڑھ سکتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد پڑھ سکتے ہیں، کھانا کھاتے ہوئے بیچ میں پڑھ سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں ان الفاظ کو، اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں، اللہم لک الحمد ولک شکر، اے اللہ ہم تیری تعریف کرتے ہیں اور تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں کھانا کھلا دیا، لیکن ہر لقمے پہ روزہ رکھنے کا ثواب ہے، یہ روایت نہیں ملی، تلاش بسیار کے باوجود بھی کہیں نہیں ملی، لہذا اس کو بیان نہ کرے، بالکل بھی بیان نہ کرے۔ اچھا جی، اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام کا 10 مرتبہ دنیا میں آنا اور 10 چیزوں کو دنیا سے اٹھا کر لے جانا۔ سن لیجئے روایت۔ ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا میرے بعد زمین پر آؤ گے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا ہاں اے اللہ کے رسول، میں آپ کے وصال کے بعد زمین پر 10 مرتبہ آؤں گا اور 10 چیزیں لے جاؤں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا چیزیں لے جاؤں گے؟ وہ کون سی چیزیں ہیں جن کو آپ لے جائیں گے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ پہلی مرتبہ آؤں گا تو برکت لے جاؤں گا، دوسری مرتبہ آؤں گا تو دلوں سے رحم دلی لے جاؤں گا، تیسری مرتبہ آؤں گا اور اقربا یعنی کہ رشتہ داروں سے، اقربا کے دلوں سے شفقت لے جاؤں گا۔ نمبر 4، چوتھی مرتبہ آؤں گا اور حاکموں سے عدل لے جاؤں گا۔ نمبر 5، پانچویں مرتبہ آؤں گا اور عورتوں سے حیا لے جاؤں گا۔ چھٹی مرتبہ آؤں گا، فقیروں سے صبر لے جاؤں گا۔ 7ویں مرتبہ آؤں گا، علماء سے جہد لے جاؤں گا۔ 8ویں مرتبہ آؤں گا، امیر لوگوں سے سخاوت لے جاؤں گا۔ 9ویں مرتبہ آؤں گا، قرآن کے حروف لے جاؤں گا، اور 10ویں مرتبہ آؤں گا تو ایمان اٹھا کر لے جاؤں گا۔ یہ 10 چیزیں جبرائیل علیہ السلام لے کے جائیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد۔ تو اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ اس روایت کے بارے میں حکم یہ ہے کہ یہ روایت تلاش بسیار کے باوجود کہیں نہیں ملی، لہذا اس روایت کو بھی بیان نہ کیا جائے۔ یہ تمام وہ روایتیں میں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جن کو کسی بھی حالت میں بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ شدید ضعیف کا جو حکم ہوتا ہے وہ میں پہلے بھی کئی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں، انشاءاللہ جب یہ سیریز پوری ہو جائے گی
اس میں آپ حضرات کے سامنے یہ بات بتاؤں گا کہ شدید ضعف کو کیوں بیان نہیں کرنا ہے، اور یہ زبان زد ایسی روایتیں چلی کہاں سے ہے، یہ ساری چیزیں آپ حضرات کی خدمت میں انشاءاللہ ایک ایک کر کے پیش کروں گا۔ 2 ویڈیو بنے گی یا 1 ویڈیو، اس میں ساری باتیں آپ حضرات کے سامنے رکھ دوں گا۔ بس یہ سیریز پوری ہو جائے انشاءاللہ، اللہ کر کے جلدی ہی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔